दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने रमज़ान इमदादी पैकेज का हुजम 7.5 अरब रुपए से बढ़ाकर 12.5 अरब रुपए कर दिया है। चीन के सदर ने आसिफ अली जरदारी को सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी है। पंजाब हुकूमत ने माहौल, जंगली हयात और जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुल्की तारीख़ का पहला बड़ा मंसूबा शुरू किया है। संगतरों से लदे 16 ट्रक रूस पहुंचने पर पाकिस्तान ने इलाकाई तिजारत में संग मील अबूर कर लिया। गज़ा में गुज़िश्ता साल 7 अक्टूबर से जारी इसराइली हमलों में 1000 से ज़ायद मसाजिद शहीद हो चुकी हैं। फिल्मी हिदायतकार मसूद परवेज़ की आज 23वीं बरसी मनाई जा रही है। रावलपिंडी में पाकिस्तान सुपर लीग का मैच इस्लामाबाद यूनाइटेड और मुल्तान सुल्तान्स के दरमियान जारी है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने रमज़ान इमदादी पैकेज का हुजम 7.5 अरब रुपए से बढ़ाकर 12.5 अरब रुपए कर दिया है। इस पैकेज के तहत यूटिलिटी स्टोर्स, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और मोबाइल यूनिटों के जरिए लोगों को खाने पीने की अशिया कम कीमत पर फराहम की जाएंगी। इस मकसद के लिए तकरीबन 1200 मोबाइल मराकज़ और 3 मुस्तकिल पैकेज रिलीफ मराकज़ कायम किए जा रहे हैं। मखसूस मकामात के अलावा मुख्तलिफ इलाकों में ट्रकों के जरिए मुस्तहिक अफराद को खाने पीने की सस्ती अशिया फराहम की जाएंगी। इस पूरे निज़ाम में शफाफ तर्ज अमल को यकीनी बनाने के लिए डिजिटल टेक्नोलॉजी पर मबनी एक डैशबोर्ड भी तैयार किया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने वज़ीर-ए-आज़म बनने पर बांग्लादेश की वज़ीर-ए-आज़म शेख हसीना वाजिद, नेपाल की वज़ीर-ए-आज़म पुष्पा कमल दहल और मालदीव के सदर डॉक्टर मोहम्मद मुइज़ो के तहनीती पैगामात पर उनका शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर अपनी अलग अलग पोस्टों में कहा है कि वो बांग्लादेश, नेपाल और मालदीव के साथ दो तरफ़ा ताल्लुकात को तक़वियत देने के लिए इन ममालिक की क़यादत के साथ मिलकर काम करने के ख्वाहिशमंद हैं। चीन के सदर शी जिनपिंग ने आसिफ अली जरदारी को सदर पाकिस्तान मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी है। शी जिनपिंग ने अपने पैगाम में कहा है कि चीन और पाकिस्तान अच्छे हमसाए, अच्छे दोस्त, अच्छे शराकतदार और अच्छे भाई हैं। उन्होंने कहा कि दोनों मुल्कों ने चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी की तामीर से शानदार समरात हासिल किए हैं और दो तरफ़ा ताल्लुकात की तरक्की में आला सतह को बरकरार रखा है। चीन के सदर ने कहा कि बीजिंग दोनों मुल्कों के दरमियान रिवायती दोस्ती को आगे बढ़ाने के लिए सदर जरदारी के साथ मिलकर काम करने को तैयार है। पंजाब हुकूमत ने माहौल, जंगली हयात और जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुल्की तारीख़ का पहला बड़ा मंसूबा शुरू किया है। इस सिलसिले में पंजाब की सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब की ज़ेर सदारत लाहौर में एक इजलास हुआ। इजलास में मुख्तलिफ जानवरों के मुल्की आदाद शुमार हासिल करने के लिए पहला हयातियाती सर्वे करने की मंजूरी दी गई। इजलास में पंजाब का जंगली हयात का पहला डिजिटल आर्काइव्स कायम करने का भी फैसला किया गया। इसी तरह जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ की पहली फोर्स तश्कील देने की मंजूरी भी दी गई। अलावा लाहौर में पहली बैनुल-अक़वामी मछली मंडी कायम करने की हिदायत जारी की गईं। शाह सलमान ह्यूमैनिटेरियन एड और पाकिस्तान रिलीफ मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम गवादर के सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए हंगामी इमदादी काफ़िला तश्कील दिया गया है। इस इमदादी इक़दाम के तहत गवादर के बारिश से मुतासरा इलाकों में 9000 अशियाए खुर्दनोश के पैकेजेस और 9000 खैमों पर मुश्तमिल 5 कंटेनर्स इस्लामाबाद से रवाना किए गए हैं। इमदादी सामान रवाना करने की तकरीब आज सुबह इस्लामाबाद में हुई। बलूचिस्तान के वज़ीर आला सरफराज बुगटी और सऊदी अरब के सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी ने तकरीब में शिरकत की। 23 मार्च को यौम पाकिस्तान के मौके पर मुसल्लह अफवाज की खसूसी परेड की तैयारियां उरूज पर हैं। 23 मार्च के लिए परेड ग्राउंड को खूबसूरत फूलों और पौधों से खसूसी तौर पर सजाया जा रहा है। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के चेयरमैन मलिक अमजद ज़ुबैर टवाना ने उम्मीद ज़ाहिर की है कि रवां साल के दौरान टैक्सों की वसूली का हदफ हासिल कर लिया जाएगा। उन्होंने ये बात आज लाहौर में 50वें खसूसी तरबियती प्रोग्राम में अंदरून मुल्क रेवेन्यू जमा करने वाले अफसरों के पास होने की तकरीब से खिताब करते हुए कही। उन्होंने मुल्क भर में टैक्स कवानीन के निफाज को यकीनी बनाने में रेवेन्यू जमा करने वाले अफसरों की कोशिशों को सराहा। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। रूस को ज़मीनी रास्ते से फलों की तरसील के आगाज़ के साथ पाकिस्तान ने इलाकाई तिजारत में संग मील अबूर किया है। इस सिलसिले में संगतरों से लदे नेशनल लॉजिस्टिक कॉरपोरेशन के 16 ट्रक तकरीबन 6000 किलोमीटर का फासला तय करके रूस के 2 शहरों डर्बन और ग्रोजनो में दाखिल हुए। रूस ने दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत के फ़रोग के लिए NLC की कोशिशों को सराहा। इससे पहले कॉरपोरेशन ने वस्त एशियाई रियासतों और चीन को केले, गोश्त और समुद्री खुराक की बरामद में भी नकलो हमल की सहूलत फराहम की थी।
پشاور کے علاقے بورڈ بازار میں ایک دھماکے میں 2 افراد جاں بحق اور ایک شخص زخمی ہو گیا ہے۔ ریسکیو 1122 کے مطابق بم ناصر باغ روڈ پر ایک موٹر سائیکل میں نصب کیا گیا تھا۔ میتوں اور زخمی کو خیبر ٹیچنگ ہسپتال پشاور میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ ادھر وزیر اعظم شہباز شریف نے پشاور کے بورڈ بازار میں دہشت گرد حملے کی مذمت کی۔ انہوں نے شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی اور زخمیوں کو ہر ممکن طبی سہولتیں فراہم کرنے کی ہدایت کی۔ بیلجیم میں قائم ایک تھنک ٹینک انٹرنیشنل کرائسس گروپ نے اپنی حالیہ رپورٹ میں کہا ہے کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتی حکومت کے امن کے دعووں اور حقیقت میں واضح تضاد موجود ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ سیاسی شمولیت اور شہری آزادی کی بنیادوں کے بغیر نئی دلی کا امن اور سلامتی کا بیانیہ علاقائی بدامنی کی نظر ہوتا رہے گا۔ ادھر نیشنل کانفرنس کے صدر فاروق عبداللہ نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے بھارتی حکومت پر زور دیا کہ وہ آرٹیکل 370 کی منسوخی سے پہلے مقبوضہ جموں کشمیر میں بد انضامی کے الزامات کی تفتیش کے لیے تحقیقاتی کمیشن قائم کرے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریز نے غزہ کے عوام سے یکجہتی اور حمایت کا اظہار کیا ہے، جو گزشتہ 5 ماہ سے جاری شدید اسرائیلی بمباری کے باعث انتہائی مشکلات کا شکار ہیں۔ رمضان کے مقدس مہینے کے آغاز کے موقع پر اپنے ایک ویڈیو پیغام میں انہوں نے کہا ہے کہ بہت سے افراد لڑائی کی صورتحال، نقل مکانی اور خوف کے سائے میں یہ مہینہ گزاریں گے۔ انتونیو گوتریز نے اس مبارک موقع پر دنیا بھر کے لاکھوں مسلمانوں کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اقوام متحدہ کے سربراہ نے کہا ہے کہ رمضان کا جذبہ اس مشکل وقت میں امید کی مشعل ہے۔ غزہ میں 7 اکتوبر سے جاری اسرائیلی جارحیت میں 1000 سے زیادہ مساجد مسمار ہو چکی ہیں۔ اس کے نتیجے میں فلسطینی گلیوں میں نماز ادا کرنے پر مجبور ہیں اور انہیں رمضان کے مقدس مہینے میں تراویح پڑھنے کے لیے شدید مشکل کا سامنا ہوگا۔ ادھر اسرائیلی فوج نے غزہ کی پٹی پر اپنے حملے تیز کر دیے ہیں، جس کے نتیجے میں نصیرات کے پناہ گزین کیمپ میں 13 خواتین اور بچے شہید اور رفح میں ایک رہائشی ٹاور تباہ ہو گیا ہے۔ شمالی غزہ میں ایک شیرخوار بچہ اور ایک نوجوان خاتون خوراک کی کمی کے باعث شہید ہو گئے، جس سے خوراک کی قلت کے باعث شہید ہونے والوں کی تعداد 25 ہو گئی ہے۔ معروف فلمی ہدایت کار مسعود پرویز کی آج 23ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ مسعود پرویز 1918 میں برطانوی ہند کے شہر امرتسر میں پیدا ہوئے تھے۔ تقسیم ہند کے بعد انہوں نے پاکستان ہجرت کی اور لاہور میں سکونت اختیار کی۔ بالی بطور ہدایت کار ان کی پہلی فلم تھی۔ انہوں نے ہیر رانجھا، زہر عشق، کوئل اور خاک اور خون سمیت متعدد اردو اور پنجابی فلموں کے لیے ہدایت کاری کی۔ انہیں 2 مرتبہ نگار ایوارڈ سے نوازا گیا۔ ان کا انتقال 2001 میں آج ہی کے دن لاہور میں ہوا تھا۔ ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کے قومی ادارے نے آئندہ ہفتے سے ملک کے بالائی علاقوں میں ممکنہ بارشوں اور برفباری کے پیش نظر تمام متعلقہ محکموں کو چوکس رہنے کی ہدایت جاری کی ہے۔ ادارے نے ناگہانی آفات سے نمٹنے کے تمام صوبائی اور دوسرے انتظامی محکموں کو کسی بھی قسم کی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے چوکس رہنے کی ہدایت کی۔ مقامی انتظامیہ کو بھی پہاڑی اور برفانی علاقوں میں امدادی عملے اور مشینری کی دستیابی یقینی بنانے کے لیے بروقت اقدامات کرنے کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ کاشتکاروں کو بھی موسمیاتی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے زرعی سرگرمیاں جاری رکھنے کی تاکید کی گئی ہے۔ ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کے قومی ادارہ عوام کو ممکنہ ناگہانی آفات کے حوالے سے بروقت انتباہ اور حفاظتی تدابیر سے متعلق آگاہی فراہم کرنے کے لیے جلد ایک موبائل ایپ کا اجرا کرے گا۔ پاکستان سپر لیگ میں ملتان سلطان نے اسلام آباد یونائیٹڈ کے خلاف اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 13.2 اوورز میں 144 رنز بنائے تھے اور اس کے 3 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے۔ اس سے پہلے اسلام آباد یونائیٹڈ نے ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ کیا۔ دوسرے میچ میں شام 7 بجے کوئٹہ گلیڈیٹرز کا مقابلہ لاہور قلندرز سے کراچی میں ہوگا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم سرد اور جزوی طور پر ابر آلود رہے گا، تاہم جنوبی مغربی بلوچستان، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا اور کشمیر اور ملحقہ علاقوں میں ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر برفباری کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 23 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور پشاور 24، کراچی 28، کوئٹہ 14، گلگت مری 15، مظفر آباد 19، سری نگر 15، جموں 25 اور لیہ 3 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔